मुफ्ती तारिक मसूद साहब के बयानात सुनने के लिए सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पे क्लिक करना मत भूलें। जज़ाकल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाहि नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। बयान ये चल रहा था सूरह मुल्क की आयत वलिल्लज़ीन कफ़रू बिरब्बिहिम अज़ाबु जहन्नम व बिअसल मसीर इज़ा उल्क़ू फ़ीहा समिअू लहा शहीक़न व हिय तफ़ूरु तकादु तमय्यज़ु मिनल ग़ैज़ कुल्लमा उल्क़िया फ़ीहा फ़ौजुन सअलहुम ख़ज़नतुहा अलम यअतिकुम नज़ीर। सूरह मुल्क की इन आयात में अल्लाह ने बताया कि जो लोग अपने रब के साथ कुफ्र करते हैं उनके लिए जहन्नम का अज़ाब है। कुफ्र के दर्जात हैं। एक दर्जा कुफ्र का ये है कि अल्लाह का इनकार कर दिया जाए, एक दर्जा ये है अल्लाह के साथ गैरों को शरीक कर दिया जाए, एक दर्जा कुफ्र का ये है कि अल्लाह को अल्लाह माना जाए, उसके साथ शरीक भी ना की जाए, लेकिन अमली तौर पर ये अमल ऐसा किया जाए जिससे लगे कि आप अल्लाह को अल्लाह नहीं मानते। तो हम जो मुसलमान हैं ज़बान से तौहीद के कायल भी हैं, अल्लाह को मानते भी हैं, मगर हमारा अमल ये बताता है कि हम अल्लाह को अल्लाह नहीं मानते। अब्बा को किसी हद तक अब्बा मानते हैं, अम्मा को किसी हद तक अम्मा मानते हैं, दोस्त को दोस्त मानते हैं, बीवी को बीवी, बच्चों को बच्चा, सास को सास, ससुर को ससुर, मगर जहाँ अल्लाह की बारी आती है तो अल्लाह को अल्लाह नहीं मानते। इसकी बड़ी दलील है शादी ब्याह, मिक्स गैदरिंग हो, उसमें मौसीकी की महफिलें चल रही हों, मसला बताया जाता है कि इसमें जाना जायज़ नहीं है, लोग कहते हैं भाई नाराज़ हो जाएगा, मामू की बच्ची की शादी है, मामू नाराज़ हो जाएंगे। इसका मतलब मामू को मामू तो मानते हो, तभी उनको राज़ी करने की फ़िक्र है क्योंकि भाई मामू हैं। अल्लाह को अल्लाह नहीं मानते, वो नाराज़ हो जाए तो आपकी सेहत पे कोई असर नहीं पड़ेगा। तो ये मानना अल्लाह को कबूल नहीं है क्योंकि इसमें ना खून जा रहा है ना पसीना जा रहा है। ये कैसा मानना हुआ भाई? तो आज मुसलमान कहते हैं मैं अल्लाह को अल्लाह भी मानूं लेकिन मेरा कोई नुकसान ना हो किसी भी किस्म का, दुनिया को खुश करने के लिए नुकसान हो जाए ठीक है। मसलन ये जो मिस गैदरिंग और ये खूब धूम धमक्के हो रहे हैं, इसमें ठीक ठाक पैसा लगता है ना, ये नुकसान है कि नहीं है? मगर पब्लिक को खुश करने के लिए माल का ये नुकसान बर्दाश्त है, और अल्लाह को खुश करने के लिए पैसा बचाने पर भी राजी। भाई अल्लाह कह रहे हैं नहीं करो ये सब, तो पैसा भी बच जाएगा, मैं भी खुश हो जाऊंगा। हम कहते हैं अल्लाह अगर तुझे खुश करने में पैसों की बचत हो रही है तो ये हमें कबूल नहीं है, पैसा उड़ा देंगे मगर तुझे खुश बोलते क्यों नहीं भाई? नहीं करेंगे। पैसा ख़त्म हो जाए मगर तू खुश हो जाए, ये नहीं हो सकता हमसे। ये सेटअप चल रहा है मार्केट में। अच्छे अच्छे दीनदार लोग, मेरा तज्जिया है, दो चीज़ों में डंडी मारते हैं। कितनी चीज़ों में? दो चीज़ों में। एक, जहां कोई नाराज हो रहा हो मखलूक में, वहां उनकी दीनदारी खत्म। नमाज पढ़ने से कोई नाराज, वो किसी हद तक पढ़ भी लेंगे, दीनदारों की बात कर रहा हूं, जो दीन पे नहीं है वो उनका तो अलग मामला, वो तो नमाज ही नहीं पढ़ते। हज भी हो जाएगा, उम्रा भी हो जाएगा, लेकिन जहां किसी के मफाद पे जद पड़ रही हो और वो नाराज हो रहा हो तो वहां फिर कौन है? पहले मखलूक है, अल्लाह नहीं है। ये बड़ा मसला है। अल्लाह कहते हैं सबसे पहले कौन है? मैं। दूसरा मसला है हमारे जो दीनदारों के साथ ये है कि दुनिया को मुसाफिर खाना मानने के लिए तैयार है नहीं। ये बड़ी मुसीबत है यार। एक अच्छे खासे मौलाना साहिब परसों तरसों मेरे पास आए, परेशान थे। क्यों भाई? मैंने कहा, कह रहे मेरा ज़ाती मकान नहीं है। तो मैंने कहा किराए का तो है? कहते हैं हाँ है। मैंने कहा सर छुपाने के लिए जगह मिल रही है, पंखा है, आराम से इज्जत के साथ, तो अब क्या मसला है? या तो किराए के भी पैसे नहीं होते तो चलो परेशान हो। कह रहे नहीं यार ज़ाती मकान भी तो होना चाहिए। मैंने उनसे कहा आपकी उम्र कितनी है? उन्होंने कहा 45। मैंने कहा 10-15 रह गए। कितने रह गए? तो जो 45 साल जब आपके किराए के मकान में गुजर गए
تو 15 سال کے لیے ذاتی گھر بنا کے کیا کرنا ہے آپ نے؟ یا تو پیسے پڑے ہوئے ہوں فالتو، ٹھیک ہے لگا لو، میں منع نہیں کرتا ذاتی گھر سے، بھائی پیسے پڑے ہوئے ہیں اور کوئی ضروری کام نہیں ہے تو بچے ہوئے ہیں، حج بھی کر لیا، عمرہ بھی کر لیا، اور بچیوں کی شادی وادی پہ آج کل خرچ ہو جاتے ہیں، وہ بھی کر لیا، تو چلو اب بچے ہوئے ہیں تو اب کیا کر لو، ذاتی گھر بنا لو. نہیں ہے تو گھر ضرورت ہے، ذاتی گھر ضرورت نہیں ہے، تو پھر کیوں ٹینشن لے رہے ہو؟ کہہ رہے یار بچوں کے لیے. کس کے لیے مسئلہ ہے؟ میں نے کہا بیٹیاں آپ کے گھر میں رہیں گی نہیں، وہ شادی ہو کے چلی جائیں گی، ان کا آپ کے مالدار یا غریب ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑتا. بیٹے جب آپ نے 45 سال بغیر ذاتی گھر کے گزار دیا، آپ کو کچھ نہیں ہوا سوائے اس ٹینشن کے کہ ذاتی گھر کیوں نہیں ہے، اس کے علاوہ وہ تو خامخواہ کی ہے نا ٹینشن، وہ تو اس لیے کہ میرے بچوں کے لیے کیا ہوگا. تو میں نے کہا جیسے آپ بھی تو کسی کے بچے ہو نا، جب آپ کسی کے بچے ہو اور آپ کی زندگی کرائے کے گھر میں گزر گئی تو آپ کے بچوں کی بھی گزر جائے گی. لیکن یہ باتیں پبلک کی سمجھ میں نہیں آتی، مریں گے تو آئیں گی. موت کا فرشتہ جب آئے گا نا تو آدمی بولے گا یار یہ کیا ہو رہا ہے میرے ساتھ ہیں، آدمی بولے گا میرا تو کوئی ابھی خیال نہیں تھا یہاں سے جانے کا، یہ جو میں نے 1 کروڑ روپے کا گھر بنایا ہے، میں نے اتنا واش روم بنایا، اس میں ایسا امریکن کچن بنایا اس میں، اور اتنے بڑے بڑے میں نے لیٹرین بنا دیے ٹھیک ہے نا، اور یہ ایسے ٹائلیں لگا دیں، یہ کیا ہے؟ تو بھائی موت سے پہلے موت کو دماغ میں گھسا لو گے تو فائدہ ہوگا. مرتے ہوئے سب چیزیں سب کی سمجھ میں آ جاتی ہیں. مرتے ہوئے پتہ ہے کیا بھائی، ہم 15-20 سال کے بعد ہم میں آدھے لوگ نہیں ہوں گے جتنے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں نا، 15-20 سال میں آدھوں نے مرنا ہے، اور اگلے 15 سال میں یہ جتنا مجمع بیٹھا ہوا ہے بچے رہ جائیں گے، مر چکے ہوں گے. 30 سال میں شاید نہ میں ہوں نہ آپ ہوں، اور اگر ہم بچ بھی گئے تو اس کے لیے چینی چھوڑنی پڑے گی، اور تیل اور روٹی چاول بوائل چیزوں پہ آ جاؤ، وہ تھائی والوں کی طرح مچھلی چاول کھاؤ، بس ان چیزوں پہ آؤ گے تو 30 سال بشرطے کہ کوئی ٹرک کو چل کے نہ جائے، کوئی گولی نہ مار کے چلا جائے، کوئی کینسر کا جرثومہ نہ پھیپڑوں میں چلا جائے. جو قدرت کی طرف سے کوئی چیزیں وہ تو پھر بھی خطرہ رہے گا ہر وقت. اتنی ٹینشن ایکسرسائز، اور پھر جا کے شاید 70 تک پہنچ جاؤ آپ. بہت ہی اسٹرگل کرنی پڑے گی اگر 80 تک پہنچنا ہے، بہت زیادہ محنت کرنی پڑے گی، اور وہ بھی جب قدرت مارنے پر نہ آ جائے، ورنہ تو آپ نکلو نا، وہ اسٹیکر بنا کے چلے جاتے ہیں کنٹینر جو ہے، پتہ ہی نہیں چلتا، اگلے دن اسٹیکر ہوتا ہے سڑک پہ چپکا ہوا، کنٹینر گر جاتے ہیں اور جہاز گر جاتے ہیں، ہر طرح کے حادثات دنیا میں لگے ہوئے ہیں. تو بھائی موت کو بار بار دماغ میں گھسانا پڑتا ہے، پھر یہ مصیبت سے جان چھوٹے گی. اس دنیا کے شیرے جو چپکا ہوا ہے نا جو انسان کے دل کے ساتھ، اس کے بغیر اس عذاب سے جان نہیں چھوٹتی. پریشان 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 مر جاؤ گے اسی کمبخت پریشانی میں. جنہوں نے گھر بنا لیے وہ تھوڑی خوش ہیں، وہ اسی پہ ہیں یار. ابھی تک 20 سال سے ناظم آباد میں ہی ہیں یار، لوگ ڈیفنس نکل گئے، ہم کہاں پڑے ہوئے ہیں بھائی. اس کو بیچو یار، پرانا ہو گیا، نکلو یہاں سے اس مصیبت سے. گلشن جاؤ، ڈیفنس جاؤ. گلشن والا کدھر نکلنے کے موڈ میں ہے؟ ڈیفنس والا بول رہا ہے یار یو کے میں کوئی گھر ملے تو اچھی بات ہے نا، پراپرٹی تو وہاں کی ہے. تو وہ تو قناعت جب تک نہیں ہوگی تو نہ آپ کی ٹینشن ختم ہوگی، اور اللہ تو خوش ہو ہی نہیں سکتا.